बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जमात चहारम के मज़मून मुताला इस्लाम के सबक नंबर 4 हिजरत हबशा की पढ़ाई करेंगे। हमारा उन्वान है हिजरत हबशा, ज़ैली उन्वान पढ़ाई और मुख्तसर सवाल जवाब, जिसके मकासद ये हैं आप इस काबिल हो जाएंगे सबक की पढ़ाई दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से कर सकेंगे, हिजरत के मायने और मफ़हूम से आगाही हासिल कर लेंगे, हिजरत हबशा का वाक़या अपने अल्फाज में बयान कर सकेंगे। अब आप बताइए कि हिजरत से क्या मुराद है? जी शाबाश, अल्लाह की खातिर अपने वतन को हमेशा के लिए छोड़ देना। हिजरत क्यों की जाती है? बहुत खूब, हमारा जवाब है अल्लाह की रज़ा के लिए, अपने दीन की हिफाजत के लिए। आइए अब हम सफ़ा नंबर 45 की पढ़ाई करते हैं। हिजरत का मानी और मफ़हूम। हिजरत के लुग़वी मानी हैं जुदाई। लुग़वी लफ्ज़ी लफ्ज़ हिजरत का मतलब है जुदाई, अपने वतन को हमेशा के लिए छोड़ देना। दीन इस्लाम में हिजरत का मफ़हूम ये है कि इंसान अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, रज़ा खुशी, अपने वतन को छोड़कर किसी दूसरे वतन चला जाए ताकि अपने दीन को महफूज रख सके और उस पर अमल कर सके। हिजरत हबशा। नबुव्वत के 5वें साल कुफारे मक्का के मुज़ालम रोज़ बरोज़ हर रोज़ शिद्दत अख्तियार करते गए। मुसलमानों के लिए इन मुज़ालम को बर्दाश्त करना मुश्किल होता जा रहा था। इन सख्त और तकलीफ़ दे हालात में अल्लाह ताला ने सूरह काफ और सूरह ज़ुमर नाजिल फरमाई। इस नक्शे में आपको क्या नज़र आ रहा है? इसमें सऊदी अरब के शहर बताए गए हैं, मक्का, जद्दा, शिबा और हबशा। इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का इशारा दिया गया। चनाचे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मुल्क हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। हबशा का बादशाह नजाशी आदिल और रहमदिल इंसान था। रजब 5 नबवी में 12 मर्द और 4 औरतों का काफ़िला हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की क़ियादत में रात के वक्त सफ़र पर रवाना हुआ। क़ियादत निगरानी, हज़रत उस्मान की निगरानी में, और राजदारी छुप छुप कर कोई काम करना या चुपके से कोई काम करना। एक बहरी जहाज़ के ज़रिए से हबशा पहुंच गया। बहरी जहाज़ समंदर में चलने वाला जहाज़। इस हुक्म के 2 मकासद थे। एक तो ये कि मुसलमान कुफारे मक्का के मुज़ालम से निजात हासिल करें, और दूसरा ये कि इस्लाम का पैगाम दूर दराज इलाक़ों तक पहुँचे। दूर दराज जो इलाके बहुत दूर हों। मुज़ालम जुल्म की जमा। हिजरत के लुग़वी मानी क्या हैं? शाबाश, हिजरत के लुग़वी मानी हैं जुदाई। जब कुफारे मक्का के मुज़ालम हद से बढ़ गए
تو اللہ تعالیٰ نے کون کون سی صورت نازل فرمائی؟ بہت خوب، سورہ کاف اور سورہ زمر۔ پہلی ہجرت حبشہ میں کتنے مرد اور کتنی عورتیں شامل تھیں؟ زبردست، پہلی ہجرت حبشہ میں 12 مرد اور 4 عورتیں شامل تھیں۔ حبشہ پہنچ کر یہ لوگ امن و سکون کی زندگی گزارنے لگے۔ چند مہینوں بعد انہیں خبر ملی کہ قریش مکہ مسلمان ہو گئے ہیں، لہٰذا سب مسلمان واپس مکہ آ گئے۔ یہاں پہنچے تو معلوم ہوا کہ خبر جھوٹی ہے۔ اس ہجرت کے بعد کفار مکہ نے مسلمانوں پر اپنے ظلم و ستم میں اور اضافہ کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو دوبارہ حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ اس بار 83 مرد اور 19 عورتوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ جب قریش کو اس بات کی خبر ہوئی تو انہوں نے اپنا ایک وفد تحفے دے کر حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس بھیجا۔ وفد گروہ، جس میں زیادہ لوگ ہوتے ہیں۔ وفد نے نجاشی سے درخواست کی کہ ہمارے کچھ ناسمجھ لوگ مکہ سے بھاگ کر آپ کے ملک آ گئے ہیں۔ انہوں نے ایک نیا دین ایجاد کیا ہے جسے نہ ہم جانتے ہیں اور نہ آپ۔ ہمیں ان کے والدین اور قبیلے والوں نے بھیجا ہے، آپ ان لوگوں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ جب کفار مکہ کے مظالم حد سے بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دے دیا۔ حبشہ کا بادشاہ رحم دل تھا، اس نے مسلمانوں کو اپنے ملک میں پناہ دی تو مسلمان وہاں امن و سکون سے رہنے لگے، اور کفار مکہ کو یہ بات پسند نہ آئی۔ وہ بادشاہ کے پاس آئے اور درخواست کی کہ ان لوگوں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ اب آپ بتائیے، دین اسلام میں ہجرت کا مفہوم کیا ہے؟ شاباش، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے وطن کو چھوڑ کر کسی دوسرے وطن چلے جانا۔ حبشہ کا بادشاہ کیسا انسان تھا؟ بہت خوب، عادل اور رحم دل انسان تھا۔ دوسری ہجرت حبشہ میں کتنے مرد اور کتنی عورتیں شامل تھیں؟ زبردست، دوسری ہجرت حبشہ میں 83 مرد اور 19 عورتیں شامل تھیں۔ آئیے اب ہم مختصر سوال نمبر 1 اور 2 کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1، دوسری ہجرت حبشہ میں کتنے مرد اور کتنی عورتیں شامل تھیں؟ جواب، دوسری ہجرت حبشہ میں 83 مرد اور 19 عورتیں شامل تھیں۔ دوسری ہجرت حبشہ میں 83 مرد اور 19 عورتیں شامل تھیں۔ سوال نمبر 2، قریش مکہ کے وفد نے نجاشی سے کیا کہا؟ جواب، وفد نے نجاشی سے کہا کہ ہمارے کچھ لوگ مکہ سے بھاگ کر آپ کے ملک آ گئے ہیں، انہوں نے ایک نیا دین ایجاد کیا ہے جسے نہ ہم جانتے ہیں اور نہ آپ۔ ہمیں ان کے والدین اور قبیلے والوں نے بھیجا ہے، آپ ان لوگوں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ گھر کا کام، مختصر سوال جواب 1 اور 2 لکھیں اور یاد کریں اور پڑھائی کی مشق کریں۔ ہمارا آج کا کام مکمل ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔